वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो जी। और अब बात करते हैं दो बाहिम्मत, पुरज़्म और काबिल फ़ख्र पाकिस्तानी ख़वातीन की जिन्होंने बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान की नुमाइंदगी की है। रुबीना बानो और पूनम हमज़ा ने हाल ही में बाकू आज़रबाईजान में होने वाली ग्लोबल चेंज मेकर समिट 2025 में शिरकत की है, जहां उन्हें ग्लोबल चेंज मेकर अवार्ड से नवाजा गया है। उनको ये अवार्ड मिसाली क़यादत, कम्युनिटी की बेहतरी, नौजवानों के लिए SDGs रहनुमाई और खिदमात के एतराफ़ में दिया गया है। दोनों ख़वातीन ने आलमी सतह पर कम्युनिटी तरक्की का मॉडल भी पेश किया। रुबीना और पूनम आगा खान रूरल सपोर्ट प्रोग्राम से वाबस्ता हैं। पूनम खुसूसी अफराद की बाख्तियारी के लिए सरगर्म अमल है, जबकि रुबीना माहौलियाती तब्दीलियों के खिलाफ इक़दामात, सेहत और तालीम में जिद्दत जैसे कि एडोलेसेंट फ्रेंडली स्पेसेस, ECD सेंटर्स और कम्युनिटी सेविंग के हवाले से खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। मजीद दोनों हमारे साथ ही मौजूद हैं, से बात करते हैं। बिल्कुल, पूनम और रुबीना, थैंक यू वेरी मच हमें ज्वाइन करने के लिए। आप दोनों कैसी हैं? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले एक्सप्रेस न्यूज़ और आप दोनों का बहुत शुक्रिया, हमें ये प्लेटफॉर्म दिया यहाँ पे अपना वर्क प्रेजेंट करने के लिए और बातचीत करने के लिए कि जिस प्लेटफॉर्म पे हम पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने गए थे वो क्यों इम्पोर्टेंट है और उसमें हमने क्या काम किया, ये सब प्रेजेंट करने के लिए आपने ये प्लेटफॉर्म हमें दिया, उसके लिए सबसे पहले मैं थैंक यू करना चाहती हूँ। मेरा नाम रुबीना बानो है, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन में करवाती हूँ। और मैंने एग्रीकल्चर इकनॉमिक्स में मास्टर्स किया है यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर रावलपिंडी से, और डेवलपमेंट सेक्टर में पिछले 15 साल से मैं वाबस्ता हूँ। मैंने इंटरनेशनल नेशनल NGOs में भी काम किया और इंटरनेशनल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में भी काम किया, जिसमें जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है वो मेरा फोकस है। मेरा जो काम है वो प्रोग्राम मैनेजमेंट है। और इस प्लेटफॉर्म में जो हमें मौका दिया गया था, इसी वजह से दिया गया था कि हमारा जो डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट था वो एक यूनिक कॉन्सेप्ट था, जिसमें इंक्लूसिव डेवलपमेंट और पार्टिसिपेटरी रूरल डेवलपमेंट को हमने फोकस किया था। इसी के बिना पे हमें वहाँ पे पाकिस्तान को और GB को प्रेजेंट करने का मौका मिला। ज़बरदस्त। अच्छा पूनम, आप बताइए अपने बारे में कि आप क्या करती हैं, दूसरा ये कि जो खुसूसी अफराद को बाइख्तियार बनाने के लिए जो आपका रोल है उस हवाले से भी हमें बताएं। जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आपने हमें बोलने का मौका दिया इस प्लेटफॉर्म में। जहाँ तक मेरा ताल्लुक है तो मैं प्रोफेशनली जो है एकेडियन बल्कि आगा खान रूरल सपोर्ट प्रोग्राम के साथ पिछले 4 साल से काम कर रही हूँ कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट में। और जहाँ तक मेरी एजुकेशन का ताल्लुक है तो मैं इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी से मास्टर्स कर चुकी हूँ मीडिया एंड कम्युनिकेशंस में। और खुसूसी अफराद के लिए जो इंक्लूसिव डेवलपमेंट की मैं बात करूँ तो वो ये है कि मैं इंक्लूसिव डेवलपमेंट पे फोकस करती हूँ। तो इंक्लूसिव डेवलपमेंट जो है वो ये है कि हम वहाँ पे मार्जिनलाइज्ड जो कम्युनिटी हैं उनको भी इक्वली रिसोर्सेज और अपॉर्चुनिटीज जो है वो फराहम करें, तो वही इंक्लूसिव डेवलपमेंट कहलाती है। बिल्कुल। तो रुबीना, जहाँ तक बात है मेरी काम की, तो जो इंक्लूसिव डेवलपमेंट के लिए मैंने काम किया वो एक वॉलंटियरली सेटअप में मैंने काम किया और एज अ वॉलंटियर मैंने किया है। ये भी एकेडियन के विदिन एकेडियन रहते हुए ये काम किया। इसमें पिछले जी सॉरी, आप कुछ कह रहे हैं? नहीं, हम बस यही चाह रहे हैं, हम कॉन्ग्रेचुलेट करना चाह रहे हैं, आप लोगों ने अवार्ड हासिल किया आज़रबाईजान जाके। लेकिन हम ये जानना चाह रहे हैं रुबीना, जब आप मुल्क से बाहर जाते हैं, मुख्तलिफ ममालिक का दौरा करते हैं और वहाँ जाकर कुछ तब्दीलियाँ देखते हैं और वापस पाकिस्तान लौटते हैं, तो आपको मौसम में जो इस वक्त तगय्युरात है जिसका सबसे ज़्यादा पाकिस्तान शिकार होता हुआ दिखाई देता है, वो नुमाया नज़र आने लगती हैं। जबकि आप पाकिस्तान में ही रहे, इसी माहौल में रहे, तो शायद इतना फ़र्क महसूस नहीं होता। आपको क्या लगता है कि कितना शदीद तरीके से मुतासिर है पाकिस्तान और कितनी तवज्जो देने की ज़रूरत है यहाँ पर? क्लाइमेट चेंज अभी एक पूरी दुनिया का एक प्रॉब्लम है। अज़रबाईजान में जाके भी हमने यही महसूस किया कि जिस टेम्परेचर में हमें बताया गया था कि बाकू में ये टेम्परेचर होगा, वहाँ गए तो अचानक से मौसम ख़राब हो गया और 3 दिन लगातार बारिश हुई। अब यही जो फ्रीक्वेंट रेनफॉल हो रही है, गिलगित बल्तिस्तान का टेरेन देखे तो कितना खूबसूरत है,
پوری دنیا سے لوگ یہاں پہ ٹورزم کے لیے آنا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں یہاں کے ماؤنٹین رینجز، یہاں کی خوبصورت یہ لینڈسکیپ، بٹ سم ہاؤ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے، جس میں لینڈ سلائڈنگ ہے، جس میں آپ کو پتہ ہے فلڈس بہت زیادہ آ رہے ہیں، گلوف آ رہا ہے، ان سب کا یہاں پہ بہت زیادہ ایشوز ہے. انہیں ایشوز سے لڑنے کے لیے جس آرگنائزیشن میں کام کر رہی ہوں، آغا خان رورل سپورٹ پروگرام، یہ پچھلے 40 سالوں سے یہاں پہ کام کر رہے ہیں، اور ہمارا فوکس ہے کمیونٹیز کو ریزیلینٹ بنانا تھرو ڈفرینٹ پارٹیسپیٹری رولر اپروچز، جس میں ہم نے کمیونٹی آرگنائزیشنز میں لیڈرشپ کو جو ایشوز آ رہے ہیں کلائمیٹ چینج کے، ان کے اوپر ان کو پلیٹ فارم دیتے ہیں کہ وہ بات چیت کریں اور لوکل کانٹیکسچوائز سولوشنز ڈھونڈیں اور سب مل کے کام کریں، ایسے سولوشنز جو سسٹینیبل ہو اور جو ایکسیپٹیبل ہو کمیونٹیز کے لیے. اور یہ نہ صرف گلگت بلتستان بلکہ دنیا میں جتنے بھی کلائمیٹ پرون ایریا سب میں ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. ہم سب کو مل کے اسپیشلی یوتھ کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ سیکٹر ہے کام کرنے کے لیے. بالکل ایسا ہے، بالکل ایسا ہے. اچھا پونم، آپ بتائیں کہ گلگت بلتستان میں کام کرنے کا آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا اور کون کون سے چیلنجز درپیش رہے؟ اچھا آل اوور گلگت بلتستان کی میں بات کروں اور پھر میں انکلوسیو ڈیولپمنٹ کی بات کروں، تو میں اسپیسیفکلی انکلوسیو ڈیولپمنٹ پہ بات کروں کہ یہاں پہ چیلنج جو فیس کرنے کو مل رہا ہے وہ یہ ہے کہ اپرچونیٹیز بہت کم ہے. اگر میں بات کروں سٹی میں، تو سٹی میں آپ کو تھوڑی بہت اپرچونیٹیز ملتی ہوتی ہیں، تھوڑے بہت ریسورسز ہوتے ہیں جو کہ انکلوسیو ڈیولپمنٹ میں کام کر رہے ہوتے ہیں. کچھ اسکولس ہیں اکیڈمکس میں جہاں پہ انکلوسیو ایجوکیشن ہے، اور کچھ اور ایسے آرگنائزیشن ٹریننگ سینٹرز ہیں جہاں پہ انکلوسیولی ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے. لیکن یہاں پہ جو آبادی ہے وہ بہت زیادہ اسکیٹرڈ ہے، تو پھر ان کو ٹرانسپورٹ اور ان چیزوں کے ایشوز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کے علاوہ اگر میں بات کروں، میں اسپیسیفکلی ڈفرینٹلی ایبل کمیونٹی کی بات کروں گی، تو ڈفرینٹلی ایبل کمیونٹی کے آل اوور پبلک سیکٹر میں بات کروں تو ایکسیسیبلٹی بالکل بھی نہیں ہے. وہاں پہ ریمس تو بنائے گئے، اگر میں بینک بھی بات کروں تو بینک وغیرہ میں ریمس بنائے گئے ہیں کہ وہاں پہ ویل چیئر وغیرہ وغیرہ جا سکیں. لیکن انفارچونیٹلی کیا ہے کہ وہ ریمس جو بنائے گئے ہیں وہ آپ کے روڈ سے بالکل ڈسکنیکٹڈ ہے، اور پھر ان کی ہائٹ اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہاں پہ نارملی ایک بندے کو چلنا مشکل ہوتا ہے، تو ویل چیئر کا وہاں پہ جانا تو بہت ہی مشکل ہوتا ہے. وہ تو آپ اوور آل پبلک اور اس کی بات کریں. اور ود ان اگر ہم اپنے گھر کی بات کریں تو یہاں پہ پھر ہمارا جو گھر کا انفراسٹرکچر ہوتا ہے وہ ان افراد کے لیے فرینڈلی نہیں ہوتا. اگر میں بات کروں گھر میں، تو ایج کے ساتھ بھی جو ہیں ڈسیبلٹیز آتی ہوتی ہے، تو اس میں ہم ویل چیئر کو گھر کے اندر ہم موو بھی نہیں کرا پاتے. گھر کے دروازوں کے جو سائزز ہیں وہ اتنے چھوٹے ہیں کہ وہاں سے ہم ویل چیئرز نہیں گزار سکتے. اور موسٹ جو امپورٹنٹ جو ایک چیز ہوتی ہے اور جو سب کے لیے وہ ہونے چاہیے، جیسے میں اگر گاؤں کی بات کروں تو وہاں پہ اگر میں جسٹ ٹوائلٹس کی بات کروں تو وہاں پہ انڈین ٹوائلٹس کی طرف زیادہ ہے، اور پھر وہاں پہ انگلش ٹوائلٹس تک ان کے لیے پرووائڈ نہیں کیے گئے ہیں. تو ایک گھر کے اندر ان کو اتنے چیلنجز یا اتنی سامنا وہ فرینڈلی نہیں بنائے گئے ہیں. تو پھر ہم مارکیٹ اور آفیسز اور پھر دوسرے پبلک سیکٹرز کی بات کریں تو پھر سیکنڈلی وہ تو بہت زیادہ بڑے لیول پہ. بالکل ٹھیک. پونم اور روبینہ، تھینک یو ویری مچ ہم سے گفتگو کرنے کے لیے، اینڈ کانگریچولیشنز ونس اگین. آپ کو گلوبل چینج میکر کا ایوارڈ دیا گیا ہے. آپ اسی کی مستحق تھی. جو چینج آپ لا رہی ہیں دونوں ماشاءاللہ سے بڑا زبردست قسم کا کام آپ کر رہی ہیں. ہم آپ کے مشکور ہیں کہ ایکسپریسو میں آپ نے ہمیں جوائن کیا جناب، اور یہ ہمارا ٹیلنٹ ہے، ہمارے پاکستان کا ٹیلنٹ ہے. جس طریقے سے اس کو عالمی سطح پر بھی ریکگنائز کیا جا رہا ہے اور عالمی سطح پر بھی اس چیز کو پہچانا جا رہا ہے کہ پاکستان میں کتنا، اور یہ ہماری دو خواتین اس کا جیتا جاگتا ثبوت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ آپ نے وعدہ کرنا ہے کہ یہ کام آپ جاری رکھیں گی، اور یہ مختلف جہتوں میں جو آپ کام کر رہے ہیں، اتنا سارا کام کر رہے ہیں. ابھی تو یہ ایک ایوارڈ ہے، اس سے کہیں زیادہ ایوارڈز کے آپ مستحق ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ جلد از جلد وہ بھی آپ تک پہنچ جائیں گے. ہم بریک کے بعد حاصل ہوंگے.